तो वेलकम टू माय चैनल। शुक्रगुज़ार हूँ अपना कीमती वक्त निकाल के मेरी वीडियोस देखने के लिए, पसंद करने के लिए, सब्सक्राइब करने के लिए और मेरे साथ इस जर्नी में जुड़ने के लिए। और मेरी बेटे की यादों को मेरे साथ मेरे जो मैं शेयर करती हूँ अपने बेटे की यादें उनको सुनने के लिए और मुझे अच्छे अच्छे कमेंट करने के लिए मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ कहीं भी हैं, जिस मुल्क में हैं, जिस शहर में हैं, जिस घर में हैं, आप खुश भी हैं, आप महफूज भी हैं और आप अपनी फैमिली के साथ अच्छी अच्छी यादें बना रहे हैं। जैसे कि बहुत सारे अगर आप मेरी वीडियोस फॉलो करते हैं तो आप जानते हैं कि जून जो है हर दिन ही मुश्किल होता है, पर जून जो है वो थोड़ा ज़्यादा मुश्किल होता है। कल मैं बहुत उदास और परेशान हो रही थी हर दिन की तरह, लेकिन कुछ दिन जो हैं वो कुछ ज़्यादा यादें दे जाते हैं। तो कल का जो दिन था वो आज से 4 साल पहले वो जो दाऊद ने मुझे टेक्स्ट मैसेज किया था, वो 11 तारीख़ थी, जून की 11 तारीख़ थी। मुझे अच्छे से याद है, मैं काम पे थी, शाम का वक़्त, रात का वक़्त था, नाइट ड्यूटी पे थी। तो वो मुझे टेक्स्ट कर रहा था। फादर्स डे आने वाला है, अभी भी आने वाला है, हर साल आता है, उस वक्त भी आने वाला था। तो वो मुझे टेक्स्ट करके घड़ियों की तस्वीरें भेज रहा था कि ये पापा के लिए ऑर्डर करो या ये करो, ऐसे तो वो उसके मैसेजेस, जो लास्ट मैसेजेस हैं, वो 11 जून को मेरे फ़ोन पे सेव हैं। तो दिल बहुत उदास हो रहा था। तो जो है, जब बताती चलूँ कि मेरा बेटा जो है वो 15 जून को हमें छोड़ के, इस दुनिया को छोड़ के अपने खालिक़ हकीकी से जा मिला। तो सोचा कि उसकी याद में छोटी सी वीडियो बनाती हूँ, आप सबके साथ शेयर करती हूँ, चूँकि ये चैनल मैंने उसी के नाम पे, उसी की याद में बनाया है, ताकि उसकी जो यादें हैं, उसकी बर्थडे थी फरवरी में, तो मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई, तस्वीरें आपके साथ शेयर की। इसमें भी कोशिश करूँगी कुछ तस्वीरें ऐड करने की, जो स्पेशली जो लास्ट तस्वीर है उसकी, जो हमारे साथ थी, उसकी 4 दिन पहले आज 12 तारीख़ को हमारे बहुत अच्छे फ्रेंड्स हैं। मेरी बेटी को मेरी बेटी साल की थी जब से, वो उसको बहुत प्यार करते हैं, तो उनके बेटे की ग्रेजुएशन थी, हाई स्कूल की ग्रेजुएशन थी। तो हम उधर गए हुए बड़े तैयार श्यार हुए हुए थे, क्या कि उसने शलवार कमीज़ इसलिए करवाया कि मैं आज शलवार कमीज़ पहनूँगा, तो वो पहन के वो गया। तो वो जो तस्वीरें मैं इस वीडियो के साथ लगाने की कोशिश करती हूँ, हार्ड बहुत है लेकिन कोशिश ज़रूर करूँगी कि वो मैं तस्वीरें आपके साथ शेयर कर सकूँ, जो दाऊद की लास्ट तस्वीरें हमारे साथ हैं। तो मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ आप सबका, आप मेरे साथ इस जर्नी में जुड़े रहे, मेरी हँसी को भी देखा, मेरे आंसुओं को भी देखा, यादों को भी शेयर किया। तो मैंने सोचा कि ये जो जून का महीना है, ये बहुत भारी गुज़रता है हम पे। मैं दाऊद से बातें कर रही थी आज भी, जब मैं काम से घर आ रही थी, तो मैं बातें कर रही कि दाऊद, जब दिन चढ़ता है तो आप याद आते हो, राहत होती है तो आप याद आते हो, कोई बर्थडे आती है तो आप याद आते हो। जैसे मुझे नहीं पता, अगर आप मेरी वीडियोस देखते हैं तो मेरे जो दोनों ग्रैंड किड्स हैं वो भी जून में ही पैदा हुए। एक की बर्थडे तो दाऊद के जाने के 5 दिन के बाद थी और एक की बर्थडे 12 दिन के बाद थी, 12-13 दिन के बाद थी। एक की जनी भी, दाऊद हमें जून 15 को छोड़ के इस दुनिया से गया है। तो जो साया है, जो जोना है, बड़ा वाला ग्रैंडसन, वो 20 तारीख को उसकी बर्थडे होती है, उसने 2 साल का होना था। मेरी बेटी और वो दोनों बड़ा प्लान कर रहे थे, ये करेंगे, वो करेंगे, दोनों की बर्थडे मिडल में कर लेते हैं और ग्रैंड पार्टी करेंगे, ये करेंगे, बच्चों को ज़ू में लेके जाएँगे। वो छेड़ रहा था अपनी बहन को कि दोनों में से एक को ज़ू में छोड़ आएँगे, आपके पास एक ही काफ़ी है। तो ऐसे तैयारियां कर रहे थे उनकी बर्थडे की। जो छोटा वाला है उसकी 27 जून को होती है। तो जून जो है वो बहुत मुश्किल होता है, कि उसी में फादर्स डे भी आता है। तो 3-4 चीज़ें ये जून में आती हैं। तो दाऊद, आप हर चीज़ पे याद आते हो, बहुत ज़्यादा याद आते हो। लोग कहते हैं कि वक्त के साथ जो है वो दुख कम होता जाता है, जो है ज़ख्म भरना शुरू हो जाते हैं, लेकिन हमारे लिए तो जैसे जैसे दिन गुज़रते जा रहे हैं उतना उतना ज़्यादा मुश्किल होता जा रहा है। अभी थोड़ी देर पहले अपनी बेटी से बात कर रही थी, तो वो भी बहुत सैड साउंड कर रही थी, और हालांकि वो संभालती है हमें,
بہت تسلی دیتی ہے، ہر وقت وہ اس کو خیال رہتا ہے، لیکن اس کے لیے بھی مشکل ہے، وہ آ نہیں پائے گی ادھر میرے پاس، تو وہ پھر اور زیادہ اداس ہوتی ہے جب آ نہیں سکتی، تو بہت مشکل ہے ہمارے لیے۔ بہت بڑی فیملی تو ہم تھے بھی نہیں، تو بس پتہ نہیں خدا کی کیا مرضی تھی۔ شکر گزار ہوں آپ لوگوں کی دعاؤں کا، میسیجز کا، اور اسی سے چلتی پھر رہی ہوں، اور یہ چینل بنا کے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر لیتی ہوں باتیں، تو تھوڑے اور وقت جو ہے وہ گزر جاتا ہے۔ تو ایک شعر آج میں کہیں پڑھ رہی تھی تو مجھے بہت اچھا لگا، تو میں نے کہا یہ میں ضرور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی۔ وہ کہتے ہیں، کیوں اداس بیٹھے ہو اس طرح اندھیرے میں، کیوں اداس بیٹھے ہو اس طرح اندھیرے میں، دکھ تو کم نہیں ہوتے روشنی بجھانے سے۔ یہ واقعی صحیح بات ہے۔ پھر سے پڑھ دیتی ہوں، کیوں اداس بیٹھے ہو اس طرح اندھیرے میں، دکھ تو کم نہیں ہوتے روشنی بجھانے سے۔ روشنیاں جلا لوں داؤد جی، روشنیاں بجھا دوں داؤد جی، آپ کی کمی کبھی بھی پوری نہیں ہو سکتی۔ ہنستے بھی ہیں، کھاتے پیتے بھی ہیں، تیار بھی ہوتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، لیکن آپ کی کمی جو ہے وہ کم نہیں ہوتی، وہ اپنی جگہ پہ ہی ہے، وہ ویسے کی ویسے ہی ہے۔ جب تک ہم دوبارہ آپ کو دیکھ نہیں لیتے، آپ کے پاس آتے نہیں، شاید یہ کمی کبھی بھی پوری نہ ہو۔ دعا کرتی ہوں، امید کرتی ہوں کہ کوئی ماں باپ اس تکلیف سے، کوئی بہن اس تکلیف سے نہ گزرے جس سے ہم ہر روز گزرتے ہیں، ہر روز جیتے ہیں، ہر روز مرتے ہیں، پر دنیا ہے، جینا بھی پڑتا ہے، سب کچھ کرتے ہیں۔ داؤد کی 15 کو 4 سال اس کو ہو جانے ہیں ہمیں چھوڑ کے گئے ہوئے۔ 16 تاریخ کو داؤد الائجہ کی گریجویشن پارٹی ہے، وہ کہتا ہے بالکل ویسے ہی کرو میری گریجویشن پارٹی جیسے داؤد بھائی کی تھی۔ کوشش کر رہی ہوں کہ ویسے ہی کر سکیں، کہ امید کرتی ہوں آپ بھی شامل ہوں گے، آپ ہمارے ساتھ ہوں گے، آپ ہمارے ہر سانس میں ہمارے ساتھ ہیں، تو آپ ہمارے ساتھ ہوئیں گے۔ تو یہ ویڈیو میں نے سوچا آج آپ لوگوں کے ساتھ بناتی ہوں، آپ کو بتاتی ہوں۔ اس دن بھی بنانے کی کوشش کروں گی ویڈیو، 15 تاریخ کو، آج 12 تاریخ ہے، لیکن تھوڑا مشکل ہو جائے گا، اس لیے میں نے سوچا آج ویڈیو بنا کے آپ لوگوں کے ساتھ داؤد کی یادیں شیئر کرتی ہوں، کچھ باتیں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں، ایک شعر پڑھا تھا وہ شیئر کرتی ہوں، اور بس ایسے ہی ہے زندگی، چیزیں جو ہے وہ اوپر والا جو ہے وہ فیصلے کبھی کبھی بہت ہارڈ کرتا ہے، لیکن اس کا شکر ہے جو بھی فیصلے وہ کرتا ہے پھر وہ سنبھالتا بھی ہے، وہ اپنی تسلی بھی دیتا ہے، چلنے پھرنے کی، بستر سے اٹھنے کی، کام کرنے کی توفیق بھی عطا کرتا ہے، اس کا شکر ہے۔ اور چلیں ابھی میں نہ آپ لوگوں کو زیادہ اداس نہیں کرنا چاہتی، آلریڈی سب کہتے ہیں کہ آپ نے چینل کا نام ایسا رکھا ہوا ہے، اس کو چینج کرو، تو میں نے کوشش کر رہی ہوں کہ اس کا نام جو، اس چینل کا نام جو ماں کا درد کی بجائے ہم ماں کا پیار رکھ دیں، تو لیکن مجھے پتہ نہیں کہ میں چینج کر سکوں گی یا نہیں، لیکن اگر آپ کے ذہن میں کوئی اور اچھا سا نام آئے جو میرے بیٹے کی یادوں کے ساتھ جڑا ہو اور اس ماں کے اس میں آئیڈینٹیفائی کر سکے، تو آپ ضرور بتائیے گا کہ مجھے کیا نام رکھنا چاہیے۔ جو مول ہے اور داؤد کے پاپا، وہ تو کہتے ہیں ماں کا پیار رکھ لو، یہ ماں کا درد جو ہے یہ دیکھ کے تو دوسروں کو بھی آپ اداس کرتے ہو، خود بھی اداس ہوتے ہو، تو اس کا نام چینج کر دو۔ تو میں دیکھتی ہوں کہ کیا آپ لوگ سب کیا سجیسٹ کرتے ہیں، پھر ہم اس کو چینج کرنے کی کوشش کریں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، کسی کے دکھ سکھ میں شامل ہو سکے تو ضرور ہوں، اور خوشیوں میں تو سارے ہی شامل ہوتے ہیں، تو یہ بہت اچھی بات ہے۔ وہ کہتے ہیں دکھ جو خوشیاں بانٹنے سے اور دکھ سمیٹنے سے کم ہوتے ہیں، کوشش تو کر رہی ہوں سمیٹنے کی، پر کیا کروں، ایک ماں ہوں۔ تو آپ اپنی دعا میں یاد رکھیں جیسے ہم آپ کو اپنی دعا میں یاد رکھتے ہیں۔ 15 تاریخ بہت ہارڈ ہونے والی ہے، تو ہر سال آپ سے کرتی ہوں، ریکویسٹ کرتی ہوں کہ اپنی دعا میں یاد رکھیے، اس دفعہ پھر کرنے جا رہی ہوں کہ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اور ارد گرد کا خیال رکھیں، کسی نے اچھا بیج بویا تو اس کو پانی تو دے ہی سکتے ہیں، اوپر والا سب کا نگہبانی سے زیادہ بات نہیں ہو رہی۔